अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज कुछ ऑडियो आपको सुनाएंगे। एक मौलवी साहब हैं, पहले उनकी बात सुनेंगे। मैं आपको बताना चाहता हूं कि सोशल मीडिया पे आजकल क्या चल रहा है। पहले ये है, इनकी सुनते हैं, इस पे बात करेंगे, फिर कुछ और लोगों की मैं कोशिश करता हूं बात आप तक पहुंचे। सुनते हैं जनाब। मुखालिफ थे। एक तो बाहर के मुसलमानों से जो खुद अंग्रेज हुकूमत मुखालिफ थी और दूसरे कांग्रेस हिंदू मुखालिफ थे। लेकिन जो अंदर वाले मुखालिफ थे ना, वो ज्यादा खतरनाक थे। वो सारे के सारे उलमा मोहम्मद अली जिन्ना को कहते थे काफिर आजम है। हत्ता कि वो छोड़ के चले गए। उन्हें कहा लानत भेजो। ये जो कौम खुद गुलामी के रास्ते को इख्तियार करना चाह रही है, यानी इस किस्म के फतवे मुसलमान उलमा ने दिए कि गांधी को कहा कि अगर कोई यानी हिंदुस्तान में नबी रसूल होता तो गांधी होता। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। डॉक्टर इकबाल लेके आए जाके। डॉक्टर इकबाल गए इंग्लिस्तान और उनसे कहा, जैसे आगा आरिफ हुसैन शहीद ने क़यादत कहा, ये पड़ी हुई आपकी क़यादत, बिस्मिल्लाह, आपने मेरे साथ वादा किया था आप मेरा साथ देंगे, मुझे आगे करके आप घर जाके बैठ गए, मुझे फंसा दिया आपने। ये रखिए आपकी क़यादत। सईद गुलाब शाह साहब ने अपना अमाना उतारा, उनके कदमों में रख दिया, मेहरबानी करें, कौम तो पहले तबाह है। मोहम्मद अली यानी डॉक्टर इकबाल गए वहां, उन्होंने कहा कि मेहरबानी करें, और कोई नहीं कर सकता ये काम, न किसी को समझ है और न कोई कर सकता है। मोहम्मद अली जिन्ना वापस आ गए और फिर उन्होंने आगे बढ़े। राजा साहब महमूदाबाद जैसे लोग खड़े हो गए, नवाब बहादुर यार जंग जैसे लोग खड़े हुए और उन्होंने उनका साथ दिया। जवान लोग नहीं, जो नवाब साहब महमूदाबाद जो थे जवान आदमी थे, इन लोगों ने साथ दिया मोहम्मद अली जिन्ना का। हत्ता के पाकिस्तान बन गया। अब जो हिंदू ग्रुप था उसको लीड करने वाला था जवाहरलाल नेहरू, और जो उस वक्त की बरतानिया की हुकूमत है उनको लीड कर रहा था ये लॉर्ड माउंटबेटन। एक साल बाद मोहम्मद अली जिन्ना का इंतकाल हो गया। लॉर्ड माउंटबेटन के जुमले आज तक तारीख में महफूज है। उसको भी इतला मिली, वो उस वक्त इंग्लिस्तान में था कहीं या किसी जगह और था, तो बड़ा हैरान हुआ। उसने कहा, अगर मुझे ये इत्तला मिल जाती, पता लग जाता कि मोहम्मद अली जिन्ना ने इतनी जल्दी मर जाना है, तो मैं कभी पाकिस्तान ना बनने देता, सिर्फ उसको लेट कर देता। मोहम्मद अली जिन्ना के बाद तो किसी को समझ ही नहीं किसी बात की। याद रखिएगा, इस वक्त दुश्मन जो है वो इमरान खान को मारना चाहता है। उन्हें पता है बाकी कोई किसी के पास कुछ नहीं है यहाँ पे। ये जितने इमरान खान पे फतवे दिए जा रहे हैं ना कि ये फला है, ये फला है, ये सब वही लोग हैं जो मोहम्मद अली जिन्ना को काफिर आजम कहते थे। और इमरान खान के बाद मैं आपको बता दूं कि अगर मोहम्मद अली जिन्ना के बाद इससे ज्यादा बासलाहियत, कैपेबल और ऑनेस्ट आदमी पाकिस्तान को नहीं मिला, ये मेरी शनाख्त है। मैं इस सब्जेक्ट का तालिब इल्म, और अब अगर कुछ हुआ तो मैं आपको पूरी जिम्मेदारी से कहता हूं, अगले 300 साल या हमारे वाली आने वाली नस्लें नस्लन बादा नस्लन गुलाम हो जाएंगे। ये याद रखिएगा मेरी बात, नस्लन बादा नस्लन गुलाम हो जाएंगे। मैं इस किस्म की तबाही सामने देख रहा हूं कि जिस तरह से शाम बर्बाद हुआ, अभी हार्डली भी चंद साल पहले की बात है, वो लोग उजड़ गए, वो निकल गए, कोई रशिया की तरफ चले गए, कोई यूरोप की तरफ चले गए, बेतहाशा खवातीन बर्बाद हो गई, उनकी जिंदगियां बर्बाद हो गई, और बच्चे जो थे यतीम हो गए। किस लिए हुआ? वो अंदर से उन्होंने लोगों को खरीदा। ये मेरी बात लिख लीजिएगा, आज की तारीख में इसे रिकॉर्ड किया जा रहा है, इसको रिकॉर्ड में बेशक रख लें अपने पास। अगर ये हुआ इमरान खान के साथ, जब तक ये जो दबाव डेवलप हुआ है ना, उस दिन ये जो पूरे पाकिस्तान में लोग निकले, फिर पिशावर का जलसा, फिर कराची का जलसा, उसने अंदरूनी गद्दार, बैरूनियों को कोई परेशानी नहीं, मैं आपको बताऊं,
وہ ایک غدار چھوڑے گا دوسرا تیار کھڑا ہے. تو اگر یہ پریشر پیچھے ہو گیا نا تھوڑا سا تو یاد رکھیے کہ وہ پوری توانائی سے حملہ کریں گے. ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ آگے ہوگا اب کیا. تو یہ میری گزارشات ہیں ہر آدمی نے اپنی زندگی کے معمولات کا. اور یہ لمحاتی غلط فیصلے جو ہیں نا اس کے نتائج صدیوں تک جاتے ہیں. پھر آگے 1-2 دن نہیں ہوتے، صدیوں تک جاتے ہیں. بر وقت اس وقت جو نقصان کسی کو نہیں، نقصان پاکستان کے عوام کا ہے. تو ہمیں ڈیٹرنس جو ہے اس وقت واحد ہے. اور یہ نہیں کہ آج 2-4 دن کے لیے، یہ جو اپنے حقوق کی حفاظت کرنا، اس کے لیے تیار رہنا، آمادہ رہنا، یہ چیز اپنے آنے والی، یہ احساس، یہ جذبہ، یہ شعور آنے والی نسلوں کو بھی منتقل کر کے جائیں، تاکہ کبھی کوئی غدار جو ہے، بیرونی جو دشمن ہیں، ان کے کہنے پر ہماری جو بنیادی اثاثہ ہے ہمارا، اس کو برباد نہ کر سکے. اللہ تعالیٰ سے امید. ناظرین، بات یہ ہوتی ہے کہ جو بندہ کہہ رہا ہے اس کی اہمیت اگر آپ کی نظر میں نہیں بھی ہے، مگر کیا بات وہ کر رہا ہے اس بات کی اہمیت ہوتی ہے. پہلی چیز تو میں یہ بتا دوں، اس میں تھوڑا سا یہ مولوی صاحب نے جو بتایا کہ جب قائد اعظم وہاں سے انگلستان آگے تھے تو جماعت احمدیہ کا ایک بہت اہم رول تھا ان کو واپس بھجوانے میں، ان کی حوصلہ افزائی کرنے میں. اس پہ ہم نے مختلف پروگرام بھی کیے ہوئے. اس وقت میں اس گہرائی میں نہیں جانا چاہتا. آپ اگر تصدیق کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے پچھلے پروگرام بھی دیکھ سکتے ہیں یا ہمارے ساتھ رابطہ قائم کر سکتے ہیں. اس میں ہم آپ کی مدد کریں گے. ایک تو میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان کے بارے میں جس طرح یہ مولوی صاحب نے بھی ابھی بتایا، کچھ ایسی پوسٹ بھی دیکھنے میں آئی ہے جہاں کہ عمران خان کو یہ کہا گیا ہے کہ اگر یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر نبی آنا ہوتا تو عمران خان ہوتا. یہ بات اس لیے میں نے کہی ہے کہ مجھے سوشل میڈیا سے خود بھی میں نے دیکھی اور لوگوں نے مجھے یہ پوسٹ بھیجی. اب یہی بات ابھی یہ مولوی صاحب نے بھی بتائی کہ یہ لوگ عمران خان کے دشمن ہیں. یہ لوگ جو بھی ہیں یہ عمران خان کے دوست نہیں ہیں. آپ کو علم ہونا چاہیے کہ ایک تو اس طرح کی پوسٹ کرنی نہیں چاہیے. جو لوگ بھی اس طرح پوسٹ بھجواتے ہیں یا تو وہ جاہل ہے، کم عقلی ہے، یا کوئی شرارت ہے، یا وہ فتنہ اور فساد پھیلانا چاہتے ہیں. میں نے آپ کو واضح طور پر اس لیے بتا دیا کہ جب عمران خان بھی اس طرح کی پوسٹ پڑھے گا یا اس کو جس طرح مولوی استعمال کرتے رہے، مذہبی طور پہ آپ نے دیکھا مختلف موقعوں پر اس نے ایسے بیانات بھی دیے جو کہ مناسب نہیں تھے. اصل میں پاکستان میں جب بھی مذہب کارڈ کھیلا جاتا ہے اس کے نتیجے میں کوئی لیڈر کامیاب تو نہیں ہوا ابھی تک میری نظر میں، مگر ملک کے حالات خراب ہوئے. عوام میں آپس میں آپ نے دیکھا کہ کس طرح دشمنیاں پیدا ہوئی اور جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ہم مذہب کے گرد تو گھومتے رہے پاکستان میں مگر مذہب کے اوپر عمل نہیں کرتے. یہ بات آپ تصدیق کریں جو میں کہہ رہا ہوں. اگر غلط ہے تو مجھے لکھیں کہ جناب یہ غلط بات ہے. جہاں تک عمل کی بات ہے، آپ کو تو اس کا اندازہ لگا لے کہ آج تک ہماری قوم کو یہ شعور نہیں آیا کہ سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے، دیانتداری کیا ہے، بے ایمانی کیا ہے، رشوت کیا ہے. کسی کو یہ آج تک پتہ نہیں چلا کہ ملاوٹ کیا ہے. ایسے حالات پیدا کر دیے گئے کہ جس طرح چلتا ہے چلنے دو، کوئی فرق نہیں پڑتا. میرے ایک آدمی کے ٹھیک ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. سوچ کو تبدیل نہیں کر سکتے. یہ چیزیں میں نے اس لیے شروع میں آپ کو بتائی کہ پاکستان جب سے وجود میں آیا قائد اعظم کی وفات جلدی ہوگی اور اس کے بعد پاکستان کو کوئی لیڈر نہ ملا، نہ کسی نے کوشش کی، کیونکہ لوگ جو آپ کے اوپر حکومت کر رہے تھے ان کی سوچ یہی تھی کہ آپ کو عقل نہ آئے، آپ اسی طرح اپنی جو زندگی ہے
گزارتے رہیں تاکہ ہم اور ہماری اولاد جو ہے وہ پکنک مناتے رہے، اور وہ منا رہے ہیں، یہ نہیں کہ وہ نہیں منا رہے۔ یہ اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آج اگر ایک لیڈر آپ کو ملا ہے، عمران خان آپ سب کے سامنے نظر آ رہا ہے، تو اس کو بھی ایسی وہ جس کو کہتے ہیں نا مکھن نہ لگائیں، جس کو کہتے ہیں پمپ نہ کریں۔ میں سادہ لفظوں میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ سب کو سمجھ آ جائے کہ اس کے دماغ میں بھی کوئی تکبر جاگ جائے اور وہ بھی پھر تکبر میں کوئی غلط قدم اٹھا دے، کیونکہ انسان اسی وقت غلط قدم اٹھاتا ہے جب اس کو پتا ہوتا ہے جناب اب میرے پیچھے لوگ ہیں، اور یہی وہ لوگ ہوتے ہیں جو بعد میں راستہ بدل جاتے ہیں جب ان کو پتہ چلتا ہے کہ اس بندے کے حالات خراب ہے۔ آپ نے دیکھ ہی لیا پاکستان میں کسی کو بھی خریدا جا سکتا۔ ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آج اسی پہ بات چیت چلے گی۔ آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت نائن برادرز ٹی وی۔ نائن برادرز ٹی وی لا رہا ہے اپنے ناظرین کے لیے سیاست سے جڑی ہر خبر سب سے پہلے، ہر خبر حقیقت پر مبنی۔ ہر روز اسپیشل پروگرام دیکھیے آج مبارک جاوید کے ساتھ، صرف اور صرف نائن برادرز ٹی وی انٹرنیشنل پر۔ نوٹ: اس چینل کا کسی بھی مذہبی یا سیاسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں۔ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اگر آپ اپنے کاروبار کی پبلسٹی کروانا چاہتے ہیں تو اسکرین پر دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں 447459168308۔ جی ناظرین، بریک کے بعد آپ کی خدمت دوبارہ حاضر۔ اچھا، آج صبح میں نے بھی دیکھا کہ لاہور ہائی کورٹ نے جو فیصلہ دیا یہ جناب حمزہ شہباز کے متعلق، دو چیزیں سامنے آئی کہ ایک طرف حمزہ شہباز پہ فرد جرم عائد ہونی تھی، وہ کتنے مہینے گزر کے ابھی تک نہیں، اس کے باپ پہ ہونی تھی، نہیں ہوئی۔ دوسری طرف اسے جو وزیر اعلیٰ بنانے کا لیے جناب گورنر کو اور صدر کو ہدایت کی گئی، عدالت ہائی کورٹ کی صدر کو ہدایت کر رہی ہے۔ یہ حالات ہے یہاں پہ۔ تھوڑا سا اگر پیچھے چلے جائے، جس دن سپریم کورٹ نے بھی اسی طرح کا کام کیا، آج لوگ عدالتوں کو کس نام سے یاد کرتے ہیں، آج چیف آف آرمی سٹاف کو کس نام سے یاد کر رہے ہیں، یہ بھی اینڈ پہ کچھ میں دل تو نہیں میرا مان رہا، مگر نمونے کے طور پر میں چاہتا ہوں کہ آپ کو پتہ چلے کہ سوشل میڈیا پہ آج کل کیا چل رہا ہے۔ اس عدالت نے فرد جرم عائد نہیں کی اور یہ انکوائری نہیں کی کہ بنیادی وجہ کیا ہے، پارلیمنٹ میں ہوا کیا، کوئی انکوائری نہیں کی۔ اسی طرح سپریم کورٹ نے بھی یہی کیا۔ وہ دونوں عدالتیں جو کام کر رہی ہیں وہ ویسے ہی مناسب نہیں۔ یہاں آپ کو انصاف نام کی کوئی چیز نہیں ملے گی، اور پھر لوگ عدالتوں کے بارے میں کیا رویہ اس وقت سامنے آ رہا ہے۔ پاکستان میں جو لوگ رہتے ہیں وہ تو ڈرتے ہیں، مگر جو یورپ دوسرے ممالک میں رہتے ہیں، سوشل میڈیا بڑی پڑی ہے اور وہ وہاں پہ آ کے بتا رہے ہیں ججوں کے متعلق کہ یہ چیف جسٹس کیسا تھا، چیف آف آرمی سٹاف نے یہ کیوں کیا۔ یہ چیزیں میں آپ کے لیے اس لیے لے کے آتا ہوں کہ آج سوشل میڈیا کا دور ہے۔ ہو سکتا ہے چیف جسٹس نے یہ سوچا بھی نہ ہو کہ اتنا وابل اللہ چلے گا، اتنی بڑی کھلبلی جو ہے وہ مچ جائے گی، ہر طرف شور پڑے گا۔ میرا خیال ہے کہ ان لوگوں کو اس چیز کا اندازہ نہیں تھا، ورنہ یہ کوئی اور طریقہ واردات ڈھونڈتے۔ لیکن بات یہ بتانے کی آپ کو ہے کہ جب عدالتوں میں انصاف نہیں ہوگا، جب وہاں پہ یہ خیال نہیں کیا جائے گا۔ آپ دیکھیں، چھوٹی سی مثال میں دے دیتا ہوں، ہائی کورٹ ہے یا جو بھی ہے، جج تو وہی ہیں۔ مریم کا پاسورڈ لیا ہوا تھا، 3-4 دفعہ مختلف جج بدلے گئے، اینڈ پہ اس نے درخواست واپس لے لی۔ جو پہلے جج تھے ان کو بھی پتا تھا کہ یہ جو عورت ہے اس کا پاسورڈ اس لیے لیا گیا تھا کہ ظاہر ہے کوئی وجہ تھی لیا تھا، اس پہ الزامات تھے، یہ قوم کی مجرم ہے۔ اب آپ خود اندازہ لگائیں کہ اس پر ٹائم ضائع کیا گیا۔ پھر اب اللہ بہتر جانتا ہے اندر سے کیا بات چیت ہوئی، جج جو ڈرتے تھے کوئی فیصلہ نہیں دے پا رہے تھے۔ اس میں کون سا اتنا بڑا فیصلہ سوچنے والی بات تھی کہ آپ 2-3 دن اس چکر میں پڑے رہتے، پھر کسی طرح ہو سکتا اس کو پیغام بھجوایا ہو کہ تم درخواست واپس لے لو، ہم یہ فیصلہ نہیں کر سکتے۔
आज मुझे कुछ लोग लिखते हैं जनाब मीडिया पे आप बड़ी बातें करते हैं, तो मीडिया की वजह से ही आजकल तब्दीली आ रही है। इन लोगों को भी पता है कि जो जज हैं वो भी बता रहे, जब सुप्रीम कोर्ट के जज का यह शुरू हुआ है सोशल मीडिया पे, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का हुआ, तो ये जज थोड़ा बहुत आप डर गए हैं, इनको भी खौफ आता है, मगर उसके बावजूद आज फिर उन्होंने जो फैसला दिया मेरा ख्याल वो भी मुनासिब नहीं था। हर चीज़ की बुनियादी चीज़ देखनी चाहिए कि कहाँ से काम खराब हुआ है। ये नहीं देखना चाहिए कि आप जनाब फैसला कर दे कि ये फौरी तौर पर वो वज़ीर आला का हलफ ले ले, फिर सदर को और गवर्नर को पाबंद किया जाता है। दोनों अदालतों ने ये जो सिस्टम शुरू किया, आने वाले दिनों में मैं आपको ये बता देता हूँ कि इनको इसका हिसाब देना पड़ेगा, और इनका हिसाब कोई इदारा नहीं लेगा, ये अवाम लेगी। अवाम इसलिए अब तैयार हो रही है पाकिस्तान की। मुझे जो समझ आ रही है, जहाँ तक इमरान खान रोज़ाना 5-10 मिनट या 4 मिनट या 20 मिनट की तकरीर या आधे घंटे की करता है, वो लोगों को जो है उनको गर्म कर रहा है ताकि उनका लोग गर्म हो जाए। और फिर होता ये है कि जब पाकिस्तान में ये लोग सड़कों पे आएंगे, 1 दिन 2 दिन इंतज़ार करेंगे, मुतालबात नहीं माने जाएंगे, आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएंगे, फिर जो इनके सामने आएगा, चाहे वो कोई इदारे का अफीसर है या कोई भी बंदा आ जाएगा जो आप समझ रहे हैं जिसने ज़्यादती की होगी मुल्क के साथ, जिसने नाइंसाफ़ी की होगी, तो ये अवाम फिर उससे खुद उसका हिसाब ले लेंगे। और मैं ये चीज़ें देख रहा हूँ क्योंकि शेख रशीद ने भी ये बात 12 दफ़ा कही है कि खाना जंगी होगी। मकसद यही है कि अब कोई ना कोई फ़ैसला पाकिस्तान में ऐसा होगा, या तो लोग आज़ादी से ज़िंदगी जीना शुरू कर देंगे। कंट्रोल आप नहीं कर सकते, बहुत मुश्किल हो गया आप कंट्रोल करना, जितनी मर्जी आप सख्ती कर लें। अगर 10 करोड़ से ज़्यादा लोग ट्विटर पे इस वक्त इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर का नारा चल रहा है, तो आप कितने लोगों को पकड़ेंगे, कितने करोड़ लोगों को पकड़ेंगे, क्या करेंगे, किस तरह लोगों के जो ज़हन है वो तब्दील करेंगे? बहुत मुश्किल काम है। आज तक मुझे ये चंद दिन जो गुजरे एक चीज़ की समझ नहीं आई। एक तरफ वज़ीर हल्फ ले रहे हैं, बिलावल है, दूसरी तरफ इतना शोर और इतना प्रेशर है कि अभी तक नए इंतखाबात का ऐलान नहीं हो रहा, कोई ऐसी बात नहीं की जा रही। मकसद ये है कि ये आखिरी वक्त तक जाएंगे। लेकिन मैं आपको ये बता देता हूँ कि जो मेरे पास अंदर की खबर है कि पिंडी के हालात जो है वहाँ का मौसम ठीक हो रहा है, तब्दीली आ रही है। उनको भी पता चल गया कि आने वाले दिनों में इमरान खान जो लाओ लश्कर लेके निकलेगा उसके नताइज ठीक नहीं होंगे। और आपके इल्म में होना चाहिए कि आज ये नहीं कि सिर्फ पाकिस्तान, पूरी दुनिया के जो लोग भी हैं वो इमरान खान का साथ दे। और यहाँ पे ये बात आपको मैं बता देता हूँ कि अगर जिस तरह तमाम मीडिया पे भी शोर पड़ा हुआ है, तमाम रिटायर्ड फौजी भी और भी लोग जो इस माशरे का हिस्सा हैं, चाहे वो पाकिस्तान में रह रहे या बाहर रह रहे, उनका मुतालबा एक ही है कि इंतखाबात कराए जाएँ। मगर इस तरफ अभी तक किसी ने गौर नहीं किया। हलफ पे हलफ लिया जा रहा है, वहाँ पे ऐसे फैसले किए जा रहे, बताया ये जा रहा है कि यहाँ जनाब गुर्बत थी जिसकी वजह से लोग भूख से मर रहे थे, साथ ही हम उम्रे पे जाएंगे, हम वहाँ जाएंगे। जिस मुल्क के अवाम इतनी तकलीफ़ की ज़िंदगी गुजारते हों, वहाँ के हुक्मरानों को मेरी समझ से बाहर है कि कहाँ इस तरह के प्रोग्राम किस तरह वो बना सकते हैं, और कहाँ उनके जो ज़मीर हैं वो मर गए हैं या क्या हुआ है। ये चीज़ें बड़ी अहम हैं। अब आप खुद देखें कि पहले खबर आई जी इतना लाओ लश्कर लेके जो उम्रे पे जा रहे हैं, वहाँ से फ़लाँ आएगा, मीडिया पे शोर पड़ा। तो कल मरियम जिसने कहा जी नहीं हम पता नहीं 14 अफराद जाएंगे, कितने जाएंगे। ये जो मरियम है ये झूठ पर झूठ आके बोलती है, इसने कभी ज़िंदगी में सच बोला ही नहीं। कल बिलावल साहब कह रहे थे जी इमरान खान झूठ बोलता है,
अब आप पिछली वीडियो निकाल लें। फिर नवाज शरीफ भी झूठ बोलता था, शहबाज भी कहता था मैं जरदारी का पेड़ फाड़ के पैसे निकाल लूँगा, जरदारी भी उसको कहता था कि ये मौलवी साहब एक दूसरे को गालियाँ देते। तो बिलावल साहब, आपके तो अपने जो बड़े हैं वो झूठ बोल रहे हैं, आप उन झूठे और मकार लटेरों की औलाद हो, आपको तो ये जेब ही नहीं देती बातें ये जो आप करते हैं आगे। सोचने वाली बात है, जब इस तरह का लफ्ज़ बोले कि इमरान खान झूठ बोल रहा है, वो भी बोलता है, ये नहीं कि वो नहीं बोलता। तो फिर पहले अपने गिरेबान में आपको देखना चाहिए, पहले खुद पे ज़रा नज़र डाल लिया करे। औकात से बाहर नहीं होना चाहिए इंसान को। तो आपके वालिद की जितनी इज्जत पूरी दुनिया में आपको ही पता है, जितनी लान तान आप लोगों पर पड़ती है, या इस वक्त मरियम है वो भी आके तकरीरें करती है। अच्छा, एक चीज़ ध्यान में रखें, यहाँ ये तकरीर करने चाहे चोर चोर के नारे लगा दिया करें, खुद ही भाग जाएंगे, आया ही नहीं करेंगे वहाँ के सामने। ये एक तरीका आपको जो है वो शुरू करना पड़ेगा। अगर ये चोर ना हुए तो इन्हें गुस्सा नहीं आएगा, अगर चोर हुए तो फिर इनकी शक्लें देखा करें। ये चीज़ इसलिए मैंने बताई कि आपके इल्म में हो। नाज़रीन, हालात पाकिस्तान के जो भी हैं, पूरी दुनिया इस वक्त जो पाकिस्तानी है वो परेशान, उनको समझ नहीं आ रही कि हालात किस तरफ जा रहे हैं और कहाँ पे जाके ये तब्दीली आएगी। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जो आजकल सोशल मीडिया पे कुछ चीफ जस्टिस के बारे में और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के बारे में लोग आ रहे हैं, मैं एक दो सुनाते देता हूँ आपको, वहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें कि क्या आज इन लोगों ने अपनी इज्जत के साथ साथ उन अदारों की इज्जत पर भी लोगों को उंगलियां उठाने का मौका दिया। लेकिन फिर भी लोग समझदार हैं, जो फौज है उससे फिर भी लोग मोहब्बत करते। सिर्फ बाजवा साहब आजकल उनके निशाने भी, अदालतों पे तो आपके इल्म में है कि वहाँ ना तो इंसाफ मिलता है, लोग शुरू से ही कहते हैं कि जज खरीद लो। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद मैं वो ऑडियो आपको सुनाऊंगा, उनकी तस्वीरें लगा देंगे ताकि आपको इल्म रहे। जुड़े रहे हमारे साथ और सब्सक्राइब कर लें। लेते हैं ब्रेक। जी नाज़रीन, जैसे कि मैंने कहा था, ये सुनते हैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के बारे में ये बंदा क्या कह रहा है। तस्वीर भी लगा देते इसकी। ਕਹਿੰਦਾ ਰੋਲ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਜਨਾਬ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਫੋਟੋ ਵੇਖ ਕੇ ਦਿਲ ਬਾਗ ਹੋ ਗਿਆ। ਅਦਰਤ ਮੈਂ ਵੀ ਬਦਕਿਸਮਤੀ ਨਾਲ ਬਾਜਵਾ ਟੱਬਰ ਤੋਂ ਹੀ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਨਾ। ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਸੋ ਨਾ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਭੂਤ ਕੇ ਫਿਰਦੇ ਹਾਂ, ਆਹ ਬਾਜਵਾ ਟੱਬਰ ਜਨਰਲ ਬਣ ਗਿਆ, ਵਾਹ ਵਾਹ ਵਾਹ। ਐਵੇਂ ਯਾਰਾਂ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆ ਦੱਸਣਾ ਉਹ ਬਾਜਵਿਆਂ ਚ ਵੀ ਐਵੇਂ ਪਏ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੇ ਸਨ। ਪਰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਵੀ 5 ਸਾਲਾਂ 10 ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਗੰਦ ਕਰਨਾ ਨਾ, ਜਿਹੜੇ ਇਤਜਾਜ ਚ ਜਾਈਏ, ਜਿਹੜੀ ਥਾਂ ਤੇ ਜਾਈਏ, ਨੈਟ ਖੋਲੀਏ, ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਪੱਕੜ ਸਾਨੂੰ ਪੈ ਰਿਹਾ ਨਾ ਬਾਜਵਿਆਂ ਦੇ ਟੱਬਰ ਨੂੰ, ਮੇਰਾ ਹਾਲ ਹੈ ਪੀੜੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੈ ਰਿਹਾ। ਲੋਕ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਂ ਵੀ ਭੁੱਲ ਗਏ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦਿਮਾਗ ਦੀ। ਨਿਰਾ ਬਾਜਵਾ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਇਹਦਾ ਨਾਂ ਕਮਰੂ ਏ, ਇਹਦਾ ਨਾਂ ਲਓ। ਪਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਵੀ ਪੁੱਛਣਾ ਵੀ ਹਜ਼ਰਤ ਤੁਹਾਡੇ 'ਚ ਜ਼ਰਾ ਗੈਰਤ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਹਿਨਤ ਭੁੱਲ ਗਈ ਹੈ। ਸਨਹਾ ਮਾਡਲ ਟਾਊਨ ਵਾਲੀ ਇਹ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਬੱਚੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਬਾਪ ਕੋਲ ਨਾ ਬਹਿ ਕੇ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਸਨਾਉਲਾ ਰਾਣੇ ਸਨਾਉਲਾ ਨੇ ਨਾ ਬਿਆਨ ਦਵਾਇਆ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਉਹ 2 ਜਵਾਨ ਜਿਹੜੇ ਲਾਹੌਰ 'ਚ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਸਨ, ਰਹਿਮਤ ਡੇਵਿਸ ਨੇ ਮਾਰੇ ਸਨ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਟੋਰਿਆ ਸੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਭੁੱਲ ਗਏ ਨੇ। ਤੁਹਾਡੇ 'ਚ ਬਿਲਕੁਲ ਗੈਰਤ ਮਰ ਗਈ। ਲੇਕਿਨ ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਬਾਜਵਾਂ ਦੇ ਟੱਬਰ ਨੂੰ ਜਨਾਬ ਗਾਲਾਂ ਰਿਸੀਵ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਅੱਗੋਂ ਹੋਣੀਆਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਸੀਂ ਜਵਾਬ ਤੇ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਪੈ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਬੇਸ਼ੱਕ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਥੋੜੀ ਥੋੜੀ ਨਾ ਬੱਤੀ ਬਲਦੀ ਫੀਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵਿੱਚ ਜਨਾਬ। ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਉਹ ਜਿੰਨੀਆਂ ਲੈਣੀਆਂ ਨੇ, ਜਿੰਨੀਆਂ ਲਈਆਂ ਨੇ ਜਾਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਜਨਾਬ 100 ਵਾਰੀ ਜ਼ਰਬ ਦੇ ਕੇ ਹਜ਼ਰਤ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮਿਲਕ ਕੀਤੀਆਂ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜਨਾਬ ਆਪਣੀ ਕਬਰ ਦਾ ਵੀ ਕੋਈ ਹਿਸਾਬ ਲਾਇਓ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਇੰਜ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰੀਏ ਨਾ ਤੇ ਯਜ਼ੀਦਾਰ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਗੱਦਾਰ ਹੁੰਦੇ ਨਾ, ਉਹਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਤੇ ਕੁੱਤੇ ਉਤਰਦੇ ਜੇ। नाज़रीन, आगे काफ़ी गलत अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं। हमारा चैनल जो है वो इन चीज़ों का बहुत ख्याल रखता है। मुझे एक वाक़या याद आ गया, मैंने कहा आपको भी सुना देता हूँ। 30-35 साल पुरानी बात है। मैं बोन गया, ये जर्मनी का एक शहर है, पहले वो दारुल खिलाफा होता था। तो वहाँ पे हुआ ये कि हम पासपोर्ट बनवाने के लिए गए थे। उस वक्त पाकिस्तानी नेशनलिटी थी हमारे पास। तो वहाँ एक बंदा आया, उसने आके तो वो जो एम्बेसी में क्लर्क था उसको गालियाँ देनी शुरू कर, शायद कोई उनका मामला था। वो क्लर्क ने जनाब क्या किया कि वो खिड़की बंद की और गायब हो गया। 1 घंटा गुजर गया, 2-2.5 घंटे बाद वो दोबारा आया। तो मैंने उससे कहा कि जनाब सारी ये बताइए
کہ ہمارا کیا قصور ہے، ہم نے کیا کیا، گالیاں اس نے دی، بند آپ نے یہ کھڑکی کر دی، ہم ادھر بیٹھے ویٹ کر رہے ہیں۔ کہنے لگا آپ کا قصور یہ ہے کہ وہ گالیاں دے رہا تو آپ نے اس کو خاموش کیوں نہیں کروایا؟ تو یہ باجوہ اپنی جگہ پہ جو حیا ہوا تھے، باجوہ صاحب جو بھی بات کر رہے تھے، پکچر ہم نے لگائی ہوئی ہے پیچھے، دیکھی ہوگی، یہ بھی ان کا بھی فرض تھا کہ ان کو منع تو کرتے، اب ٹھیک ہے وہ سوشل میڈیا پہ آ کے تو اپنا احتجاج تو ریکارڈ کر رہے ہیں۔ اور بھی چیزیں ہمارے پاس ہیں، میرا خیال ہے کہ وہ بھی آپ کے سامنے لے کے آؤں گا میں آہستہ آہستہ۔ مقصد یہ ہے کہ آج پاکستان میں جو حالات ہوئے ہیں اس میں جس نے بھی جو بھی کردار ادا کیا وہ اس کا ذمہ دار تو ہے، مگر پوری قوم کو اس کی سزا ملی۔ پوری قوم اس وقت جس مشکل سے گزر رہی ہے، کسی کو آپ دیکھ لے فکر نہیں وہاں پہ پیچھے کیا فیصلے ہوتے ہیں۔ میرے پاس چیف جسٹس کی بھی آڈیو تھی، وہ میں نہیں سنا سکا آپ کو، بہت زیادہ نامناسب الفاظ استعمال کیے گئے ہیں اور مجھے وہ اچھا نہیں لگا۔ پہلے میں نے سوچا تھا، بعد میں فیصلہ کیا گیا کہ وہ رہنے دیتے ہیں۔ آپ سوشل میڈیا پہ جائیں، وہاں پہ آپ کو بے شمار اس طرح کی چیزیں ملیں۔ ناظرین، کوئی پچھلے ایک ہفتے سے 9 بزرس ٹی وی انٹرنیشنل کو لوگوں نے بڑی تیزی کے ساتھ سبسکرائب کرنا شروع کر دیا۔ تقریباً 500 سے 1000 لوگ روزانہ سبسکرائب کر رہے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کا خاص فضل ہے۔ ہم وہ چیزیں آپ کے سامنے لے کے آتے ہیں جو حقیقت پر ہوتی ہے، جو بالکل ٹھیک ہوتی ہے، اور وہاں کئی لوگ ناراض بھی ہو جاتے ہیں کیونکہ انہیں جھوٹ سننے کی عادت پڑی ہوئی ہے، جب وہ سچ سنتے ہیں تو وہ برداشت نہیں ہوتا۔ اور ایک دم میں نے جب چیک کیا ابھی تو 1,19,000 لوگ جو ہیں وہ تقریباً پچھلے 48 گھنٹے میں ہمارا یہ چینل دیکھ سکتے۔ ہمارے لیے ابھی یہ باعث فخر ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اتنی تیزی کے ساتھ 9 بزرس ٹی وی انٹرنیشنل دنیا میں مقبول ہو رہا ہے، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ جلد جو لوگ بھی سبسکرائب کر رہے ہیں ان میں تیزی آئے گی۔ میں آپ سب سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اپنے دوستوں کو بھی، کہ عزیزوں کو، رشتہ داروں کو، کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ہمیں تقریباً ابھی 20,000 لوگ ہو رہے ہیں ہمارے پاس، تو 50,000 لوگ کم از کم ہم نے کرنے ہیں اگلے 6 ماہ میں۔ تو پورا تعاون کریں۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں گے۔ جڑے رہے 9 بزرس ٹی وی انٹرنیشنل کے ساتھ، ملیں گے ایک نئے پروگرام میں۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔